नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। अजमल कसाब, 2008 मुंबई दहशतगर्दी, 166 मासूम लोग जाँ बहक, लश्कर तैयबा जमात दावा। इस खौफनाक और पेचीदा कहानी का ड्रॉप सीन शायद अभी दूर है, लेकिन अब से चंद घंटे पहले एक भारतीय अदालत ने, मुंबई की एक स्पेशल कोर्ट ने अजमल कसाब को 17 माह की अदालती कार्रवाई के बाद मुजरिम करार पाया। नाज़रीन, अजमल कसाब की ये कन्विक्शन सामने आई है भूटान में होने वाले सार्क समिट के चंद दिनों के अंदर अंदर। वही सार्क समिट जहां हिंदुस्तान और पाकिस्तान के वज़राए आज़म ने एक बहुत तवील मुद्दत के बाद हाथ मिलाया, तफसीलन मुलाकात की और ये उम्मीद बंधी कि कॉम्पोजिट डायलॉग ना सही लेकिन कॉम्पोजिट डायलॉग ही की तरज पे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक बार फिर एक बड़ी ब्रॉड बेस्ड बातचीत का सिलसिला चल पड़ेगा। पहला सवाल यह पैदा होता है कि अजमल कसाब के इस फैसले का हिंदुस्तान और पाकिस्तान की इस नई नवेली जो सुलह की कहानी है, इस पे क्या फर्क पड़ेगा, क्या किस तरह से यह असरअंदाज होगा। लेकिन यह वाहिद डेवलपमेंट नहीं है। गुज़िश्ता 24 घंटों की दो और भी डेवलपमेंट्स बड़ी अहम है। एक डेवलपमेंट तो यह है कि न्यूयॉर्क शहर में टाइम स्क्वायर से बारूद से भरी जो वैन पकड़ी गई, जो गाड़ी पकड़ी गई, उसकी जिम्मेदारी कबूल की तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने, जबकि न्यूयॉर्क पुलिस का यह कहना है कि ये छोड़ रहे हैं, अपनी औकात से बढ़ के जिम्मेदारियां कबूल कर रहे हैं, दावे कर रहे हैं। इसके साथ ही तहरीके तालिबान पाकिस्तान के लीडर हकीमुल्लाह महसूद भी एक वीडियो फिल्म के जरिए, एक वीडियो रिपोर्ट के जरिए जिंदा हो गए और साथ ही ये दावा कर रहे हैं कि अगले हमले अमेरिका के शहरों पे होंगे। ये दोनों डेवलपमेंट्स भी आज हम जब प्रोग्राम में बहस करेंगे, ये दोनों डेवलपमेंट्स भी हमारे पेश नजर रहेंगी। लेकिन हम शुरू करेंगे अजमल कसाब और मुंबई की दहशतगर्दी और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान नए ताल्लुकात की उम्मीद के हवाले से। और मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं जनरल रिटायर्ड महमूद दुरानी साहब, साबका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी रह चुके हैं नाजरीन, और आपको मैं बताता चला जाऊं कि अमेरिका में पाकिस्तान के एम्बेसडर भी रह चुके हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के मिलिट्री अटैशी भी रह चुके हैं, और जनरल साहब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ट्रैक टू डिप्लोमेसी का भी हिस्सा रहे हैं, बलूचा ग्रुप का भी बड़ा प्रोमिनेंट हिस्सा रहे हैं। जनरल साहब, वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू। जनरल साहब के साथ ही तशरीफ रखते हैं प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट जाहिद हुसैन साहब, पाकिस्तान में कॉरेस्पॉन्डेंट हैं वॉल स्ट्रीट जर्नल के, टाइम्स ऑफ लंदन के भी पाकिस्तान में कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। मैं चाहूंगा कि आज की जो डेवलपमेंट्स हैं उसमें इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव भी थोड़ा सा मीडिया का हमारे सामने लेके आए। जाहिद, वेरी वार्म वेलकम। जाहिद के साथ ही तशरीफ रखते हैं हुमायूं गौहर साहब, एडिटर इन चीफ हैं ब्लू चिप मैगजीन के, ऑथर हैं, पाकिस्तान में जाने पहचाने तज्जिया निगार हैं। हुमायूं साहब, वेरी वार्म वेलकम। जनरल साहब, आपसे मैं शुरू करना चाहूंगा। आपको ऐसा ये जो अजमल कसाब की कन्विक्शन फाइनली हो गई, और मुझे दिसंबर 2008 याद आ रहा है जब हमारा टेलीविजन चैनल भी नया नया आया था, सारा मीडिया जो था आपके पीछे पड़ गया था, तो आपने घर में कहा बेगम को कि ये सारे एक्स इडियट जो थे एंकर्स मेरे पीछे, डू यू फील विंडिकेटेड अबाउट ऑल दिस? नहीं, आई डोंट थिंक देयर इज अ कनेक्शन। मेरे ख्याल में कोई उसका कनेक्शन आपने कहा तो होगा कि मैंने तो उसी वक्त कहा था कि ये नहीं। देखें, मैंने एक चीज कही, डिडंट आई से? नो, आई सेड कि अजमल कसाब पाकिस्तानी है, ये हमने एस्टैब्लिश कर लिया। यही मैंने कहा और कुछ नहीं कहा। बाकी तो कोर्ट्स ने डिसाइड करना है, और मेरी विंडिकेशन नहीं है ये। मैंने बस यही कहा था कि अजमल कसाब पाकिस्तानी है और वो सही बात निकली। अच्छा, मैं एक छोटा सा क्लिप आपको दिखाना चाहता हूं। रीसेंट क्लिप है, अब से थोड़ी देर पहले हिंदुस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर पी चिदम्बरम ने अखबारी नुमाइंदों से इस फैसले के बारे में बात करते हुए दो छोटे छोटे क्लिप में वो जोड़े हुए हमने, वो मैं आपको दिखाता हूं। The court that convicted a certain number of accused has also acquitted 2 accused. That shows the independence and the fearlessness and the integrity of the Indian court process. The judgment itself is a message to Pakistan that they should not export terror to India. If they do, and if the terrorists are apprehended, we will be able to bring them to justice and give them exemplary punishment. नाज़रीन, अभी आपने सुना
ہندوستان کے انٹیریئر منسٹر پی چدمبرم کو عدالتی فیصلے کے تھوڑی دیر کے بعد اخبار نویسوں سے وہ بات کر رہے تھے. دو چیزیں انہوں نے کہیں. ایک چیز تو انہوں نے کہی کہ اس فیصلے سے جس میں 2 انڈین سٹیزنز جو کو ایکیوز تھے ان کے بری ہونے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہندوستانی عدالتیں جو ہیں وہ بہت آزاد ہیں, بڑی فری ہیں, کہ حد تک وہ آزادی سے کام کر رہی ہیں. دوسری چیز انہوں نے کہی, انہوں نے کہا کہ یہ کورٹ کا جو ڈیسیجن ہے, یہ جو فیصلہ ہے, یہ پاکستان کے لیے ایک میسج ہے, یہ پاکستان کے لیے ایک پیغام ہے. زاہد, آپ کی طرف میں آتا ہوں. ہندوستان سے بھی ہماری کوشش ہوگی کہ ہمیں جوائن کر سکیں CNN IBN کے کورسپونڈنٹ شمون چکرورتی. لیکن آپ سے میں شروع کروں گا کہ یہ جو اس میں 2 کو ایکیوز تھے جو آپ نے نوٹ کیا, اس میں فہیم انصاری اور صباح الدین, 2 کو ایکیوز تھے, ان کو بھارتی کورٹ نے بری کر دیا. اور چدمبرم صاحب کہتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بھارتی عدالتیں جو ہیں وہ کتنے آزادانہ طریقے سے کام کرتی ہیں. لیکن کچھ لوگ یہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ اس کا ایک اور پولیٹیکل اینگل بھی ہے. وہ پولیٹیکل اینگل بھی ہے, یہ ہے کہ کورٹ کے اس فیصلے سے اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہوا اس کی ایکسٹرنل ڈائمنشن تھی, یہ بیرونی ہاتھ تھا, یہ پاکستان ہی کی طرف سے تھا. اس سے پہلے خود چدمبرم صاحب آن ریکارڈ ہیں, چند ہفتے پہلے انہوں نے یہ تسلیم کیا تھا کہ اس کے اندر ایک انٹرنل کانسپریسی بھی تھی. یہ جو باہر سے حملہ آور آئے تھے ان کے ساتھ ہندوستانی لوگوں نے بھی کولیبریٹ کیا, ان کی مدد کی. دیکھیں, جو کورٹ کا فیصلہ ہوا ہے اس کے بارے میں تو میں زیادہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ کس بیسس پہ انہوں نے دونوں کو رہا کیا ہے. لیکن ایک بات تو صحیح ہے کہ جو ہے اس قسم کی اتنا بڑی کارروائی جو ہے ممکن نہیں ہو سکتی تھی اگر کوئی اندرونی طور پہ اس کے لیے ایک ساتھ نہیں دیتے. اور یہ بات بہت اہم رہی ہے. اور یہ کہنا کہ جو ہے وہ 10 کے 10 پاکستانی جو تھے وہ وہاں سے بورڈ پہ پہنچے, انہوں نے سب کچھ کر لیا. یقیناً وہ 10 پاکستانی تھے جو وہاں پہ پہنچے تھے جنہوں نے جو ہے حملہ کیا تھا وہاں پہ. لیکن اس کے جو ہے وہاں کے اپنے جو ہے مقامی کانٹیکٹس بھی یقیناً ہوں گے. جب آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو ایک جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے نا وہ مجھے پسند نہیں. اس کی وجہ یہ ہے جی بالکل, کیونکہ یہ پالیٹکس کھیل رہے ہیں. ایک لیگل ایک جو دس از اے میسج ٹو پاکستان. نو دس از رانگ. ہاں, یہ اسی لیے میں ڈس ایگری کر رہا ہوں کہ یہ اس سے پالیٹکس کھیل رہے ہیں. اور میں زاہد سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ بغیر لوکل سپورٹ کے یہ سکسیڈ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. ہمایوں صاحب, آپ کیا سوچتے ہیں؟ دیکھیں, مجھے تو چدمبرم صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے نا, ایک طرف بچگانا ہے اور دوسری طرف بہت سخت رسپانسبل اسٹیٹمنٹ ہے. بچگانا اس لیے کہ اگر ان کو ابھی تک یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ججمنٹ پروو کرتی ہے کہ ہمارے کورٹس آزاد ہیں, اس کا مطلب ہے ان کی کوئی شک ہی ہے نا ان کے جوڈیشل سسٹم. ہمیں حالانکہ کوئی کبھی آپ برطانیہ نہیں دیکھیں, نہیں میں مطلب ہے کہ ہم اعتراض کرتے ہیں ہندوستانی کورٹس پہ. نہیں, وہ کریں یا نہ کریں, مگر آپ دیکھیں انہوں نے تو پروو کر دیا نا. بڑا اچھا ہے کہ ہم نہیں کرتے, کیونکہ وہ تو کریں گے ہمارے کورٹس میں, ہم نے نہیں کیا. اور یہ ہماری میچورٹی ہے. آپ یو نیور ہیئر فرام برٹن اور امریکہ کہ یو نو دس کیس پرووز دیٹ وی ہیو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری. دس از اے چائلڈ اسٹیٹمنٹ. دوسرا یہ کہنا کہ پاکستان کو میسج ہے, میرا بھی اس سے زیادہ سخت ہے یہ ریئیکشن کہ یہ میرا مطلب ہے آپ دوستی کرنا چاہتے ہیں. بیکاز دس اسٹیٹمنٹ مینس واٹ یو آر ریئلی سیئنگ از پاکستان کو میسج مینس ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان. آر یو امپلائنگ دیٹ دا گورنمنٹ آف پاکستان واز انوالوڈ ان دس؟ دین پلیز گیو اس پروف. آئی ایم ناٹ سیئنگ اٹس ناٹ پاسبل. Your government has been, Indian government has been responsible for a lot of terrorist attacks in Pakistan also. گور صاحب, میں آپ کو روکوں گا. ہمارے ساتھ انڈین ناظرین, ہمارے ساتھ انڈین جرنلسٹ CNN IBN کے نیشنل افیئرز کورسپونڈنٹ شمون چکرورتی بھی ہیں. شمون, a very warm welcome to this discussion. جی شکریہ. شمون صاحب, آپ نے دیکھا جو فہیم انصاری کو اور صباح الدین کو جو ہندوستانی کورٹ نے, انڈین کورٹ نے بری کر دیا,